अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर शाहिद जमील है और आज हम तीसरा लेक्चर हेपेटाइटिस पे दे रहे हैं जिसका उन्वान है हेपेटाइटिस सी। इससे पहले मैं 2 लेक्चर हेपेटाइटिस के बारे में दे चुका हूँ। आज हम हेपेटाइटिस सी के बारे में कह रहे हैं। हेपेटाइटिस बी की तरह ये भी एक ख़तरनाक वायरस है जो कि जिगर या लिवर में इन्फ्लेमेशन या नुकसान पहुँचाता है। ये वायरस ज़्यादातर कंटेमिनेटेड ब्लड यानी खून में ये वायरस होने से दूसरे को भी लगता है, यानी किसी दूसरे को गलती से ये खून लगा दें तो उसको भी हेपेटाइटिस सी हो सकता है। एक जायजे के मुताबिक दुनिया में तकरीबन आधे से ज़्यादा लोगों को पता ही नहीं चलता कि किसी को हेपेटाइटिस सी है या नहीं है। इसीलिए अमेरिका में एक इदारा बनाया गया जिसका नाम है यूनाइटेड स्टेट प्रिवेंटिव सर्विस टास्क फोर्स। यूनाइटेड स्टेट प्रिवेंटिव सर्विसेज टास्क फोर्स, जिसका काम ये है कि ये 18 से 79 साल तक यानी 18 से 79 साल तक के लोगों की स्क्रीनिंग करता है जिसको पता चले कि ये किसी को हेपेटाइटिस सी तो नहीं है। अब इसकी क्या अलामत होती है? अलामत यही है कि ज़्यादा अरसे तक हेपेटाइटिस सी हो तो उसको क्रोनिक हेपेटाइटिस कहते हैं। जब तक जिगर को नुकसान नहीं पहुंचता तो उस वक्त तक इसके साइन सिम्टम या अलामत नहीं ज़ाहिर होती। कभी तो ऐसा भी होता है कि इसकी अलामत ज़ाहिर ही नहीं होती अगर शुरू में हो तो। लेकिन ये कि कुछ अरसे के बाद जो है ना, अगर खुदा ना खाते कोई कॉम्प्लिकेशन होती है तो फिर इसकी अलामत ज़ाहिर हो सकती है। अब इसकी अलामत में क्या होता है? एक तो ब्लीडिंग ईजली हो सकती है, या मतलब ये कि कहीं खून किसी भी जगह से आराम से निकल सकता है। ब्रूसिंग पड़ सकती है, यानी जिस्म में नील पड़ जाना होता है। किसी की चोट लगे तो उस जगह पे वो ब्रूसिंग हो जाती है और जिसको नील पड़ जाना कहते हैं। फिर इसके अलावा ये कि थकावट होती है। फिर ये है कि भूख नहीं लगती। भूख जो है ना, आदमी को भूख नहीं लगेगी, वजन भी कम होगा। ज़ाहिर है जब आदमी नहीं खाएगा तो फिर वजन भी कम होगा। फिर आँखों का और जिल्द का पीला पड़ जाना भी हो सकता है। पेशाब का रंग जो है वो पीला हो जाएगा। फिर जब स्किन पीली हो, जब अगर जॉन्डिस बढ़ेगा तो फिर आदमी की जिस्म में भी इचिंग शुरू हो जाएगी, यानी खुजली सी शुरू हो जाएगी। फिर वो चाहेगा जिस्म को खुजाते रहे, जिससे और वो स्क्रैच पड़ने से और जिस्म की स्किन भी जो है वो डैमेज हो सकती है। फिर अगर खुदा ना खाते कोई कॉम्प्लिकेशन हो तो उसमें फिर पेट में पानी भी भर जाता है, जिसको हम एसाइटिस कहते हैं। फिर उसके बाद ये पैरों में जो है वो वरम आना शुरू हो जाता है। ज़ाहिर है कि जब खाएगा नहीं तो वजन भी कम होता है। फिर इसके अलावा ये कि कभी वो बिल्कुल कन्फ्यूजन होगी, उसको डाउजीनेस हो सकती है, स्लर्ड स्पीच हो सकती है। लेकिन ये उस वक्त ये उन कॉम्प्लिकेशन में होगी जब जिसको हम कहते हैं हेपाटिक एन्सेफेलोपैथी। जब अगर खुदा ना खाते हेपेटाइटिस बिगड़ जाए और उसका असर दिमाग पे भी पड़े तो फिर ये साइन सिम्टम हो सकते हैं, जिसमें कन्फ्यूजन भी होगी, डाउजीनेस होगी, यानी मतलब ये कि वो बहकी बातें करेगा और ज़बान भी उसकी लड़काहट हो सकती है, गदूद की सी रहेगी उसको। तो ये ख्याल कीजिएगा, ये उन लोगों में होती है जिनको हेपाटिक एन्सेफेलोपैथी कहती है, जब ये कॉम्प्लिकेशन होती है। कोई भी हेपेटाइटिस सी का मरीज एक्यूट फेज में होता है और फिर क्रोनिक फेज में दाखिल होता है तो ज़्यादातर शुरू में कोई अलामत नहीं होती। जब एक्यूट फेज के बाद ही यानी क्रोनिक फेज में जो है ना अलामत होती है। लेकिन अगर कुछ मरीजों में अगर सपोज कर लें कि अलामत अगर ज़ाहिर हो जाए तो उसमें क्या होता है कि उसमें ये होता है कि एक तो जॉन्डिस ज़ाहिर होता है, यानी आँखें पीली हो जाएंगी। फिर उसके बाद स्किन उसकी पीली होगी, फिर थक जाएगा। जैसे कि दूसरी हेपेटाइटिस में साइन सिम्टम है, मतली होगी, उल्टी आएगी, भूख नहीं लगेगी, पट्ठों में दर्द होगा, हल्का बुखार भी हो सकता है, ज़्यादा तेज बुखार भी हो सकता है। ये अलामत अमूमन हेपेटाइटिस लगने के 1 से 3 महीने के बाद ज़ाहिर होती है, जो कि 2 हफ्ते से 3 महीने तक रहती है। ये भी हो सकता है कि ये वायरस एक्यूट फेज से क्रोनिक फेज में न जाए, क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि एक्यूट फेज में ये सही हो जाता है। तो कुछ लोगों में हेपेटाइटिस सी वायरस साफ हो जाता है उनकी, क्योंकि अपनी जो एंटीबॉडीज है उसके ज़रिए से ये ख़त्म भी हो सकता है, जिसको हम कहते हैं स्पॉन्टेनियस वायरल क्लियरेंस।
کیونکہ آدمی کی جو علمیت ہے ہمیں پروردگار کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرنا چاہیے. ایسی بتایا ہے گا کہ ہماری جو اینٹی باڈیز ہیں وہ کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ اٹیک کرتی ہیں گی اور پھر وہ وائرس کو ختم کر سکتی ہے، جس کو ہم اسپونٹینیس وائرل کلیئرنس کہتے ہیں. اب کازز کیا ہیں؟ کازز میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں گا کہ یہ وائرس جو ہے وہ ہیپیٹائٹس سی کی وجہ سے ہوتا ہے گا، اور یہ بلڈ ٹرانسفیوژن کی وجہ سے ہو سکتا ہے گا. بلڈ میں وائرس ہو تو دوسروں کو بھی لگ سکتا ہے. اس کے علاوہ یہ ہیلتھ کیئر ورکر ہوتے ہیں جو بیچارے کام کرتے رہتے ہیں، دن رات کام کرتے ہیں، ایمرجنسی میں کام کرتے ہیں. خدا نہ خواستہ ان کو نیڈل انجری ہو جائے، پرک ہو جائے، جس کو پہلے ہی ہے تو اس کے بھی چانسز ہوتے ہیں کہ اس کو بھی لگ سکتا ہے گا. پھر جہاں آرگن ٹرانسپلانٹیشن ہوتے ہیں ادھر بھی چانسز ہوتے ہیں. پھر ہیموڈائلسس کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے گا. پھر پریگننسی میں بچے کو بھی لگ سکتا ہے گا. یا یہ پھر آپ نے دیکھا ہوگا بہت سے لوگ ایسے جو اپنے ہاتھوں میں اور جلد میں نقش نگار بناتے ہیں اور کیا کہتے ہیں وہ کھداتے ہیں، کیا کرتے ہیں وہ جس کو ہم ٹیٹو کہتے ہیں، اس سے بھی یہ لگ سکتا ہے گا. پھر یہ سیکسول ٹرانسفیوژن بھی ہو سکتا ہے گا اس کا، یعنی آپ کا خدا نخواستہ آپ کا جو پارٹنر ہے اگر اس کو یہ ہے تو یہ اس کو بھی ہو سکتا ہے. اب اس کو کیسے ہم ڈائگنوز کرتے ہیں؟ ڈائگنوز کرنے کا طریقہ یہی ہے کہ ایک تو ہم اس کے بلڈ ٹیسٹ لیتے ہیں. بلڈ ٹیسٹ میں ہم لیور فنکشن سب سے امپورٹنٹ ہے گا، اس کا انزائم دیکھتے ہیں کہ کتنا بڑا ہوا ہے کتنے نہیں بڑے. پھر ہم ہیپیٹائٹس سی کی اسکریننگ کرتے ہیں اور پھر یہ دیکھتے ہیں کہ جگر کو کتنا نقصان ہوا کیا نہیں ہوا. تو اس کے لیے ہم پھر میگنیٹک ریزونینس الاسٹوگرافی بھی کرتے ہیں. میگنیٹک ریزونینس الاسٹوگرافی بھی کرتے ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ جگر کو کتنا نقصان ہوا ہے یا کتنا فائبروسس ہوا ہے گا. اس کے علاوہ ضرورت پڑے تو ٹرانزیٹ الاسٹوگرافی بھی کرتے ہیں. یہ بھی لیور کو دیکھنے کے لیے کرنا پڑتا ہے کہ کتنا نقصان ہو رہا ہے. اس کے علاوہ یہ کہ لیور بائپسی جو ہے وہ اس سے بھی پتہ چل جاتا ہے گا کہ ہیپیٹائٹس کون سا ہے گا. پھر اس کا علاج کیا ہے گا؟ اس کا علاج یہی ہے کہ اینٹی وائرل میڈیسن دی جاتی ہے کیونکہ ظاہر وائرس کی وجہ سے ہوتا ہے، جس کا مقصد یہ ہوتا ہے جگر سے وائرس کو نکال دیں. اگر کرونک ہیپیٹائٹس کی وجہ سے سیویئر کمپلیکیشن ہو تو پھر لیور ٹرانسپلانٹ کے علاوہ کوئی اور علاج نہیں ہے گا. یہ یاد رکھیں کہ ہیپیٹائٹس اے اور ہیپیٹائٹس بی کی ویکسین ہے، باقی اور کسی کی ویکسین نہیں ہے گی. تھوڑی سی بات میں آخر میں لوگوں کے فائدے کے لیے میں کر دوں کہ اگر خدا نہ خواستہ کسی کو اگر نیڈل انجری ہو جائے تو کیا کرنا چاہیے گا. تو ظاہر ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ ایسے آدمی کو نیڈل کی انجری لگ جائے جس کو پہلے ہی اگر خدا نہ خواستہ ہیپیٹائٹس بی یا سی تھا یا بی سی تھا تو اس کو بہت ہی احتیاط کرنی پڑے گی. سب سے پہلے تو گھر میں جو آپ کریں گے وہ تو ایک تو سب سے پہلے وہ ایریا کو جہاں نیڈل لگی ہے اس کو بہت اچھی طریقے سے واش کریں گے. پھر واش کرنے کے بعد پھر اس کے بعد آپ اس کو اینٹی سیپٹک اپلائی کریں گے. پھر ود ان 24 آورس آپ کوشش کیجیے کہ ڈاکٹر سے کانٹیکٹ کریں یا ER میں چلے جائیں. اور پھر کیونکہ اس کی وجہ یہ کہ جو نیڈل انجری ہوتی ہے کہ اس میں 6 سے لے کے 30% تک چانسز ہوتے ہیں. میں پھر آپ کو بتا دوں 6 سے لے کے 30% تک چانس ہوتے ہیں کہ خدا نہ خواستہ یہ انفیکشن اس کو نہ لگ جائے جس کو یہ نیڈل لگی ہے. تو پھر آخر میں جاتے جاتے پھر ایک مرتبہ میں 2 لیکچروں میں پہلے دے چکا ہوں اور ابھی پھر میں یہ آپ کو بتا دوں کہ پیراسیٹامول خدا نہ خواستہ بخار ہو تو ہیپیٹائٹس میں نہیں لیتے کیونکہ یہ اور نقصان کرے گی. اس کے علاوہ کوئی دوسری اگر جو پٹھوں میں درد ہے یا کچھ ہے تو پیراسیٹامول نہیں لیجیے گا، دوسری کوئی اور دوائی لے سکتے ہیں، مثلاً بروفین لے لیں یا یہ کہ پونسٹرن لے لیں، لیکن پیراسیٹامول نہیں لیں گے. تو مجھے امید ہے کہ میں نے 3 لیکچر ہیپیٹائٹس کے دیے ہیں گے اور امید ہے کہ آپ کو اس سے فائدہ ہوا ہوگا. اپنا خیال رکھیے گا، اپنے دوستوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.